बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारीख के मुताबिक बेसान के मुकाम पर दिसंबर 634 ईस्वी के आखिरी हफ्ते में रोमियों की फ़ौज का ये इज्तिमा हुआ था। जासूस ने अपने अंदाजे के मुताबिक उस लश्कर की तादाद 1 लाख बताई थी। असल में रूमी फ़ौज की तादाद 80,000 थी। इतनी बड़ी तादाद इकट्ठी करने का मतलब यही लिया जा सकता था कि रूमी बहुत बड़ी जंगी कार्रवाई करना चाहते हैं। सलार आला अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने तमाम सलारों को बुलाया। मेरे अजीज साथियों, रोमी कमोबेश 1 लाख का लश्कर ले आए हैं। इससे उनके अज़ाइम का पता चलता है। जहाँ तक मैं समझ सका हूँ और यही हो सकता है कि रूमी दमिश्क पर हमला करेंगे। अगर दमिश्क हमारे हाथ से निकल गया तो फिर कहीं कदम जमाना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। हमारी तादाद इस वक्त कितनी होगी? एक सालार ने पूछा। अबू उबैदा ने खालिद बिन वलीद की तरफ देखा। हमारी तादाद पहले से कुछ ज्यादा हो सकती है, खालिद बिन वलीद ने कहा। पिछली लड़ाइयों में जो मुजाहिदीन जख्मी हुए थे वो अल्हम्दुलिल्लाह सेहतयाब होकर वापस आ चुके हैं। मेरे अंदाजे के मुताबिक हमारी नफरी 30,000 तक हो जाएगी। हमें एक सहूलत और हासिल हो गई है, वो ये है कि मुजाहिदीन ने काफ़ी आराम कर लिया है। अबू उबैदा ने और खालिद बिन वलीद ने मिलकर मंसूबा तैयार किया कि रोमियों के इस लश्कर का मुकाबला किस तरह किया जाएगा। अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक ने महाज पर लड़ने वाले सालारों पर यह पाबंदी आयद कर दी थी कि किसी बड़ी जंग का मंसूबा बनाकर उनसे मंजूर कराया जाए। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु गैर मामूली फहम फरासत के मालिक थे। बाज़ जगहों की प्लानिंग वो खुद मदीना में बैठ कर करते और महाज को भेजते थे। अबू उबैदा ने इस पाबंदी के मुताबिक एक तेज रफ्तार कासद मदीना को रवाना कर दिया। उसे जो पैगाम दिया गया उसमें नई सूरत हाल लिखी गई और मुजव्जा मंसूबा भी तहरीर था। वक़्त बहुत थोड़ा था। दुश्मन बेतहाशा नफरी साथ लाया था। कुछ कहा नहीं जा सकता था कि किस लम्हे वो क्या कार्रवाई शुरू कर दे। लेकिन मुसलमानों ने पैगाम रसानी का निज़ाम इतना तेज़ और महफूज बना रखा था कि थोड़े से वक़्त में दूर के फासले पर पैगाम पहुँच जाता था। अमीरुल मोमिनीन ने सूरत हाल और मनसूबे का जायज़ा लिया, उसमें कुछ रद्दो बदल किया और मनसूबे की मंजूरी दे दी। यजीद बिन अबी सुफियान दमिश्क में थे। वो सलार भी थे और दमिश्क के हाकिम भी। उन्हें पैगाम भेजा गया कि दुश्मन क्या सूरत हाल पैदा कर रहा है और वो बदस्तूर दमिश्क में ही रहें। उन्हें यह भी हदायत दी गई कि दमिश्क के शुमाल मगरिब पर जासूसों की देखभाल करने वाले आदमियों के जरिए नजर रखें, क्योंकि तवक्को यही है कि रोमी उधर से हमला करेंगे। सलार शराहबील बिन हसना अपने दस्तों के साथ उस इलाके में थे जिसमें बेसान और फहल वाक़या थे। खलीफा उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खास तौर पर लिखा था कि सलार शराहबील बिन हसना को इस जंग के लिए सलार मुकर्रर किया जाए जिसकी रूमी तैयारी करके आए हैं। खालिद बिन वलीद को इस फौज के हरावल दस्ते की सलारी सौंपी गई थी। जनवरी 635 ईस्वी के दूसरे हफ्ते में उन दस्तों ने, जिनकी तादाद तकरीबन 30,000 थी, कूच किया। उन्हें बेसान से कुछ दूर फहल के मुकाम तक पहुंचना था। ये दस्ते जब फहल पहुंचे तो देखा कि वहां रूमी फौज नहीं थी। वहां रूम की पूरी फौज को नहीं होना चाहिए था। खबर मिली कि चंद एक दस्ते वहां मौजूद हैं, लेकिन ये दस्ते जा चुके थे। वहां के मकामी लोगों ने बताया कि रोमियों के दस्ते बेसान चले गए हैं, जहां उनके पूरे लश्कर का इज्तिमा है। मुसलमान आगे बढ़ना चाहते थे, लेकिन दरिया के दोनों तरफ दूर दूर तक दलदल थी जिसमें से गुजरना मुमकिन नहीं था। बाज़ मुअर्रिखों ने लिखा है कि यह दलदल दरिया के दोनों किनारों से लेकर एक एक मील दूर तक फैली हुई थी। यह इलाका सतह समंदर से कई सौ फुट नीचे और वहां उस दौर में नशीब ज्यादा थे। देखा गया कि वहां दरिया के किनारे टूटे हुए नहीं थे। फिर ये पानी कहां से आ गया था जिसने उस नशेबी इलाके को दलदल बना डाला था? कुछ दूर ऊपर जाकर देखें, एक मकामी आदमी ने बताया। फहल में रूमी फौज के दस्ते रहते थे। वो यहाँ से चले गए। ऊपर की तरफ जाकर उन्होंने दरिया में पत्थरों का बंद बांधा और दोनों किनारे तोड़ दिए। इस तरह ऊपर से यह पानी यहाँ आकर जमा हो गया और फैलता चला गया। रोमियों ने मुसलमानों को रोकने का बड़ा सख्त इंतजाम किया था। रोमियों ने गालबन ये सोचा था कि मुसलमान सहरा में या मैदान में चलने और लड़ने के आदी हैं और वो दलदल में से नहीं गुजर सकेंगे। अगर उन्होंने ये सोचा था तो बिल्कुल ठीक सोचा था। दलदल मुसलमानों के लिए बिल्कुल नई चीज थी। उनके लिए तो चट्टानें और पहाड़ियां भी नई चीज थीं। लेकिन उन्होंने पहाड़ी इलाकों में भी लड़ाइयां लड़ी थीं और दुश्मन को शिकस्त दे दी थी। वो दलदल में से भी गुजर जाते, लेकिन उनके पास इतना वक़्त नहीं था। सलार शराहबील रजी अल्लाह तआला अन्हु ने दलदल से कुछ दूर हटकर अपने दस्तों को एक तरतीब में कर दिया। दाएं और बाएं पहलुओं पर अबू उबैदा और अमर बिन आस थे। सवार दस्ते की कमान दरार बिन अजवर को दी गई थी। खालिद बिन वलीद को वो दस्ते दिए गए जिन्हें बेसान की तरफ जाना था। खालिद बिन वलीद हरावल में थे। कुछ आगे गए तो दलदल ने उनके पांव जकड़ लिए। खालिद बिन वलीद अपनी आदत के मुताबिक दलदल में से गुजरने की कोशिश करने लगे, लेकिन दलदल ज्यादा ही होती गई और वो मुकाम आ गया जहां दलदल में से पांव निकालना भी नामुमकिन हो गया।
चनाचे वो दलदल में से निकलने लगे, लेकिन निकलना भी दुश्वार हो गया। बड़ी कोशिश के बाद खालिद बिन वलीद अपने दस्तों के साथ दलदल से निकले और वापस फहल आ गए। रूमी सालार सकलार तजर्बाकार सालार था, वो जंग के लिए बिल्कुल तैयार था। मुअर्रख लिखते हैं कि वो अपने इस धोखे को कामयाब समझता था कि मुसलमान दलदल में से निकल नहीं सकेंगे। उसी दलदली इलाके में ऐसी जगह भी थी जहां पानी के नीचे जमीन बहुत सख्त थी और वहां कीचड़ नहीं था, वहां से आसानी से गुजरा जा सकता था। लेकिन इस किस्म के रास्ते का इल्म सिर्फ रोमियों को था। सकलार ने अपने लश्कर से कुछ दस्ते अलग किए और उन्हें एक जगह इकट्ठा किया। अजमत रूम के पासबानों, उसने अपने लश्कर से कहा, आज तुम्हारा दुश्मन फंदे में आ गया है, मुसलमान दलदल में से नहीं गुजर सके। उन्होंने दलदल से परे फहल के मुकाम पर पड़ाव डाल दिया है। हम उसी दलदल में से जिसमें से मुसलमान नहीं गुजर सके उन्हें गुजर कर दिखाएंगे। वो समझते होंगे कि उनके आगे दलदल है जो उन्हें हमसे महफूज रखेगी। हम रात को हमला करेंगे। उस वक़्त वो अपने पड़ाव में गहरी नींद सोए हुए होंगे। ऐ रोमियो, ये रात की लड़ाई होगी जो आसान नहीं होती, लेकिन आज तुम्हें अपने उन साथियों के खून का बदला लेना है जो अब तक मुसलमानों के हाथों मारे गए हैं। तुम्हें अपना शिकार सोया हुआ मिलेगा, कोई एक भी जिंदा ना निकल कर जाए। उनके घोड़े, उनके हथियार और उनके पास हमारा लूटा हुआ जो माल है, ये सब तुम्हारा है। अगर तुम उन सब को ख़त्म कर दोगे तो समझो तुमने इस्लाम को ख़त्म कर दिया, और यही हमारा मकसद है। शहनशाह हरकुल का ये वहम दूर कर दो कि हम मुसलमानों को शिकस्त दे ही नहीं सकते। रूमी सिपाही ये सुनकर कि वो अपने दुश्मन को बेखबरी में जा लेंगे, जोश से फटने लगे। उनमें कुछ ऐसे भी थे जो पहली लड़ाइयों में मुसलमानों के हाथों जख्मी हुए थे और कई भागे भी थे। वो दांत पीस रहे थे, वह इंतकाम की आग में जल रहे थे, और वह मुसलमानों को अपनी तलवारों से कटता और बर्चियों से छलनी होता देख रहे थे। 23 जनवरी 635 ईस्वी का सूरज गुरूब हो गया तो रोमियों के सालार सकलार ने अपनी फौज को तैयारी का हुक्म दिया। शाम बड़ी तेजी से तारीख होती गई। सकलार ने पेश कदमी का हुक्म दे दिया। उसे दलदल में से गुजरने का रास्ता मालूम था। अपने दस्तों को उसने उस रास्ते से गुजारा। जब तमाम दस्ते गुजर आए तो सकलार ने उन्हें उस तरतीब में कर लिया जिस तरतीब में हमला करना था। ये हमला नहीं शब खून था और ये यक तरफा कार्रवाई थी। उसी तरतीब में सकलार ने अपने दस्तों को फहल की तरफ पेश कदमी का हुक्म दे दिया। वो खुद सबसे आगे था। उसने पेशकदमी की रफ्तार तेज रखी ताकि मुसलमानों को उनके आने की खबर हो भी जाए तो उन्हें संभलने की मोहलत ना दी जाए। रोमी उस जगह पहुंच गए जहां मुसलमानों का पड़ाव था, लेकिन वहां कुछ भी नहीं था। सकलार जासूसों को कोसने लगा जिन्होंने उसे बताया था कि पड़ाव फलां जगह है। अचानक उसे अल्लाह अकबर के नारे की गरज सुनाई दी और उसके साथ ही मशअलें जल उठी। सकलार ने देखा कि मुसलमान ना सिर्फ बेदार हैं बल्कि लड़ने की तरतीब में खड़े हैं। सालार शराहबील मोहताज सालार थे। उन्हें यहाँ आकर जब मालूम हुआ था कि ये दलदल कहाँ से आ गई है तो उन्होंने महसूस कर लिया था कि रोमियों ने उनका सिर्फ रास्ता ही नहीं रोका बल्कि वो कुछ और भी करेंगे। रूमी यही कर सकते थे कि हमला कर दें। चनाचे शराहबील ने शाम के बाद अपनी फौज को सोने की बजाय लड़ाई के लिए तैयार करा लिया था। इसके अलावा उन्होंने अपने जासूस दलदल के इर्द गिर्द फैला दिए थे। रूमी जब दलदल में से गुजर रहे थे, एक जासूस ने शराहबील को इत्तला दे दी कि दुश्मन आ रहा है। शराहबील रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने दस्तों को एक मौजू जगह पर जो उन्होंने देख ली थी जंगी तरतीब में खड़ा कर दिया। मदीना वालों, सकलार ने बुलंद आवाज से मुसलमानों को ललकारा, आगे आओ, अपना और अपनी फौज का अंजाम देखो, हमला करने तुम आए हो। शराहबील ने ललकार का जवाब ललकार से दिया, आगे तुम आओ, तुम इस दलदल से निकल आए हो, अब हमारी दलदल से निकल कर देखो। रोमियो, कल सुबह का सूरज नहीं देख सकोगे। ललकार का तबादला होता रहा। आखिर सकलार ने अपने एक दस्ते को हमले का हुक्म दे दिया। उसने ये चाल चली थी कि उसका दस्ता हमला करके पीछे हट आएगा तो मुसलमान भी उसके साथ उलझे हुए आगे आ जाएंगे। लेकिन शराहबील ने पहले ही हुक्म दे रखा था कि दिफाई लड़ाई लड़नी है। उसके मुताबिक मुसलमान जहां थे वहीं रहे। रूमी मौजों की सूरत में उन पर हमला करते थे और मुसलमान हमला रोकते थे और अपनी तरतीब नहीं तोड़ते थे। सालार शराहबील रात के वक़्त चाल चलने का खतरा मोल नहीं लेना चाहते थे। उनकी नफरी रोमियों के मुकाबले में बहुत थोड़ी थी। उसे वो कारगर अंदाज से दिन की रोशनी में ही इस्तेमाल कर सकते थे। सकलार गालबन इस धोखे में आ गया था कि मुसलमानों में लड़ने की ताब नहीं रही। इस ख्याल से उसने मौज दर मौज हमलों में इजाफा कर दिया, लेकिन मुसलमानों ने अपनी सफ़ों को टूटने ना दिया। वो आगे बढ़कर हमला रोकते, फिर अपनी जगह पर आ जाते। रोमी हर हमले में अपने जख्मी छोड़कर पीछे हट जाते। एक हमले की क़यादत सकलार ने खुद की। वह अपने दस्ते को ललकारता हुआ बड़े तेजी से आगे आया। मशअलों की रोशनी में मुसलमानों ने रोमियों का परचम देख लिया।
چند ایک مجاہدین رومیوں میں گھس گئے اور سکلار کو گھیر لیا۔ اس کے محافظوں نے اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ محافظ بے جگری سے لڑے اور اس دوران سکلار نکلنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن وہ اپنے محافظوں کے حصار سے جہاں بھی نکلتا مسلمان اسے روک لیتے تھے۔ ایک مجاہد اس مارکے سے نکل گیا اور اس نے سالار شراحبیل کو بتایا کہ اب کے رومیوں کو اتنی جلدی پیچھے نہ جانے دینا، کیونکہ کچھ مجاہدین نے رومیوں کے سالار کو نرغے میں لے رکھا ہے۔ شراحبیل نے اس اطلاع پر اپنے چند ایک منتخب جانباز رومیوں کے قلب میں گھس جانے کے لیے بھیج دیے۔ تھوڑی ہی دیر بعد مجاہدین کے نعرے سنائی دینے لگے کہ خدا کی قسم، ہم نے رومی سالار کو مار ڈالا ہے، رومیوں اپنا پرچم اٹھاؤ اور اپنے سالار کی لاش لے جاؤ۔ رومیوں نے دیکھا کہ ان کا پرچم انہیں نظر نہیں آ رہا تھا اور انہیں اپنے سالار کی للکار بھی سنائی نہیں دے رہی تھی۔ ان میں بد دلی پھیلنے لگی، لیکن کسی نائب سالار نے پرچم اٹھا لیا اور لڑائی جاری رکھی۔ سورج طلوع ہوا، لیکن میدان جنگ کی گرد و غبار میں اسے کوئی دیکھ ہی نہ سکا۔ مسلمان بھی شہید ہوئے تھے، لیکن رومیوں کی اموات زیادہ تھی۔ میدان میں ان کی لاشیں بکھری ہوئی تھیں اور ان کے زخمی جو اٹھنے کے قابل نہیں تھے، رینگ رینگ کر گھوڑوں تلے کچلے جانے سے بچنے کی کوشش کر رہے تھے۔ میدان رومیوں کے خون سے لال ہو گیا تھا۔ اسلام کے علم برداروں، سالار شراحبیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی للکار اٹھی، تم نے رومیوں کو انہی کے خون میں نہلا دیا ہے، تم نے ساری رات ان کے حملے روکے ہیں، اب ہماری باری ہے۔ اللہ اکبر کا نعرہ بلند ہوا۔ شراحبیل نے اپنے دائیں پہلو کے ایک دستے کو آگے بڑھایا۔ رومی حملہ روکنے کے لیے تیار تھے، لیکن رات وہ حملہ کرتے اور پیچھے ہٹتے رہے تھے، ان کے جسم تھکن سے چور ہو چکے تھے۔ شراحبیل نے اپنی فوج کی جسمانی طاقت کو ضائع نہیں ہونے دیا تھا، اسی لیے وہ دفاعی لڑائی لڑاتے رہے تھے۔ شراحبیل کے دائیں پہلو کے ایک دستے نے باہر کی طرف ہو کر حملہ کیا، اس سے رومیوں کے اس طرف کا پہلو پھیلنے پر مجبور ہو گیا۔ شراحبیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً ہی رومیوں کے دوسرے پہلو پر بھی ایسا ہی حملہ کرایا اور اس پہلو کو بھی قلب سے الگ کر دیا۔ رومیوں کے پہلو دور دور ہٹ گئے تو شراحبیل نے قلب کے دستوں کو اپنی قیادت میں بڑے شدید حملے کے لیے آگے بڑھایا۔ رومی رات کے تھکے ہوئے تھے اور ان کا سالار بھی مارا گیا تھا۔ صاف نظر آ رہا تھا کہ ان میں لڑنے کا جذبہ ماند پڑ چکا ہے۔ مسلمانوں کے پہلوؤں کے دستے دشمن کے پہلوؤں کو اور زیادہ پھیلاتے چلے گئے، وہ اب اپنے قلب کے دستوں کی مدد کو نہیں آ سکتے تھے۔ مسلمانوں کے پہلوؤں کے دستوں کے سالار معمولی سالار نہیں تھے، وہ تاریخ ساز سالار ابو عبیدہ اور عمر بن عاص تھے، اور قلب کے چند ایک دستوں کے سالار خالد بن ولید تھے۔ رومیوں کے لیے خالد بن ولید تو دہشت کا دوسرا نام بن گیا تھا۔ گھوڑ سوار دستوں کے سالار درار بن ازور تھے، جو سلطنت روم کی فوج میں اس لیے مشہور ہو گئے تھے کہ وہ میدان میں آ کر ہود اور قمیض اتار کر کمر تک برہنہ ہو جاتے تھے اور لڑتے تھے۔ انفرادی مارکا ہوتا یا وہ دستے کی کمان کر رہے ہوتے، وہ اس قدر تیزی سے پینترا بدلتے تھے کہ دشمن دیکھتا رہ جاتا اور ان کی برچھی میں پرویا جاتا تھا یا تلوار سے کٹ جاتا تھا۔ مسلمانوں کی نفری بہت کم تھی، اس کمی کو ان سالاروں نے ذاتی شجاعت، جارحانہ قیادت اور عسکری فہم و فراست سے پورا کیا، اور سورج غروب ہونے میں کچھ دیر باقی تھی جب رومی فوج افراد کے باوجود منہ موڑنے لگی۔ رومیوں میں یہ خوبی تھی کہ وہ تتر بتر ہو کر بھاگا نہیں کرتے تھے، ان کی پسپائی منظم ہوتی تھی، لیکن فحل کے مارکے سے وہ بے طرح بھاگنے لگے۔ ان کی مرکزی قیادت ختم ہو چکی تھی اور ان کا جانی نقصان اتنا ہوا تھا کہ نہ صرف یہ کہ ان کی نفری کم ہو گئی تھی، بلکہ اتنا زیادہ خون دیکھ کر ان پر خوف طاری ہو گیا تھا۔ ان کی ایسی بے ترتیب پسپائی کی ایک وجہ اور بھی تھی۔ ان کا سالار سکلار انہیں دلدل میں سے نکال لایا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ کہاں سے زمین سخت ہے جہاں پاؤں کیچڑ میں نہیں دھنسیں گے، مگر اب ان کے ساتھ وہ سالار نہیں تھا، اس کی لاش میدان جنگ میں پڑی تھی۔ سپاہیوں نے اس لیے بھاگنا شروع کر دیا کہ وہ جلدی جلدی دلدل میں سے وہ راستہ دیکھ کر نکل جائیں۔ سالار شراحبیل نے دشمن کو یوں بھاگتے ہوئے دیکھا تو انہیں دلدل کا خیال آ گیا۔ انہوں نے دشمن کے تعاقب کا حکم دے دیا۔ مسلمان پیادے اور سوار نعرے لگاتے ان کے پیچھے گئے تو رومی اور تیز دوڑے، لیکن دلدل نے ان کا راستہ روک لیا۔ ہڑبونگ اور افراتفری میں انہیں یاد ہی نہ رہا کہ دلدل میں سے وہ کہاں سے گزر کر آئے تھے۔ ان کے پیچھے بھی موت تھی اور آگے بھی موت تھی۔ وہ دلدل میں داخل ہو گئے اور اس میں دھنسنے لگے۔ مسلمان بھی دلدل میں چلے گئے اور انہیں بری طرح کاٹا۔ جو رومی دلدل میں اور آگے چلے گئے تھے انہیں تیروں کا نشانہ بنایا گیا۔ دریا کا پانی چھوڑ کر رومیوں نے جو دلدل پیدا کی تھی کہ مسلمان آگے نہ بڑھ سکیں، وہ دلدل رومیوں کے لیے ہی موت کا پھندا بن گئی تھی۔ فحل میں لڑے جانے والے اس مارکے کو ذات الروغا یعنی کیچڑ کی لڑائی کہا جاتا ہے۔ اس میں سے بہت تھوڑے سے رومی بچ سکے تھے جو بیسان چلے گئے تھے۔ اس مارکے میں 10,000 رومی مارے گئے تھے
اور جو زخمی ہو کر میدان جنگ میں رہ گئے تھے ان کی تعداد بھی کچھ کم نہیں تھی۔ سالار شرحبیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں زیادہ رکنا مناسب نہ سمجھا۔ وہ دشمن کے ساتھ سائے کی طرح لگے رہنا چاہتے تھے تاکہ دشمن پھر سے منظم نہ ہو سکے۔ انہوں نے ابو عبیدہ اور خالد بن ولید کو چند ایک دستوں کے ساتھ فہل میں رہنے دیا اور خود باقی ماندہ فوج کے ساتھ آگے بڑھے، لیکن دلدل نے پھر ان کا راستہ روک دیا۔ انہوں نے 2-3 زخمی رومیوں سے پوچھا کہ دلدل سے پار جانے کا راستہ کون سا ہے۔ رومی زخمیوں نے انہیں ایک اور راستہ بتا دیا۔ یہ بڑا ہی دور کا راستہ تھا، لیکن دلدل سے گزرنے میں بھی اتنا ہی وقت لگتا تھا جتنا دوسرا راستہ اختیار کرنے میں۔ شرحبیل نے ابو عبیدہ اور خالد بن ولید کو ان دستوں کے ساتھ فہل میں چھوڑ دیا اور دلدل سے دور ہٹ کر اس راستے سے گزر گئے جو رومی زخمیوں نے انہیں بتایا تھا۔ انہیں دریائے اردن بھی عبور کرنا پڑا اور انہوں نے آگے بڑھ کر بیسان کا محاصرہ کر لیا۔ بیسان میں رومیوں کی خاصی نفری تھی۔ ہرکل نے نفری کے بل بوتے پر مسلمانوں کو فیصلہ کن بلکہ تباہ کن شکست دینے کا انتظام کیا تھا، لیکن اس کے منصوبے کی پہلی ہی کڑی ناکام ہو گئی تھی۔ فہل کے مارکے سے بھاگے ہوئے رومی چند ایک ہی خوش قسمت تھے جو دلدل میں سے نکل گئے تھے۔ ان کی پناہ بیسان ہی تھی۔ بیسان کا رومی سالار اس خبر کے انتظار میں تھا کہ اس کے ساتھی سالار سکلار نے مسلمانوں کو بے خبری میں جا لیا ہے اور مسلمانوں کا خطرہ ہمیشہ کے لیے ٹل گیا ہے۔ لیکن چوتھی شام بیسان میں رومی زخمی داخل ہوئے۔ زخمی ہونے کے علاوہ ان کی ذہنی حالت بھی ٹھیک نہیں تھی۔ تھکن اور خوف سے ان کی آنکھیں باہر کو آ رہی تھی، ان کے ہونٹ کھلے ہوئے تھے اور وہ پاؤں پر کھڑے رہنے کے قابل بھی نہیں تھے۔ بیسان میں داخل ہوتے ہی انہیں بیسان کے فوجیوں نے گھیر لیا اور پوچھنے لگے کہ آگے کیا ہوا ہے۔ کاٹ دیا، ایک سپاہی نے خوف اور تھکن سے کانپتی ہوئی آواز میں کہا۔ سب کو کاٹ دیا۔ مسلمانوں کو کاٹ دیا؟ ان سے پوچھا گیا۔ نہیں، سپاہی نے جواب دیا، انہوں نے کاٹ دیا، کیچڑ نے مروا دیا۔ اس کے ساتھ کچھ اور سپاہی بھی تھے، ان کی جسمانی اور ذہنی حالت بھی اس سپاہی جیسی تھی۔ انہوں نے بھی ایسی ہی باتیں سنائی جن میں مایوسی اور دہشت تھی۔ ان کی یہ باتیں اس رومی فوج میں پھیل گئیں جو بیسان میں مقیم تھی۔ اس فوج میں ایسے سپاہی بھی تھے جو کسی نہ کسی مارکے میں مسلمانوں سے لڑ چکے تھے۔ انہوں نے فہل سے آئے ہوئے سپاہیوں کی باتوں میں رنگ آمیزی کی۔ اس کا اثر رومیوں پر بہت برا پڑا۔ میں کہتا ہوں وہ انسان ہیں ہی نہیں، ایک سپاہی نے مسلمانوں کے متعلق کہا۔ ہماری فوج جہاں جاتی ہے مسلمان وہاں اڑ کر پہنچ جاتے ہیں۔ ان کی تعداد ہم سے بہت کم ہوتی ہے، لیکن لڑائی شروع ہوتی ہے تو ان کی تعداد ہم سے زیادہ نظر آنے لگتی ہے۔ دہشت کے مارے ہوئے ان زخمی سپاہیوں کی باتیں جو ہوا کی طرح بیسان کے کونوں خدروں تک پہنچ گئی تھی جلد ہی سچ ثابت ہو گئی۔ ایک شور اٹھا کہ مسلمان آ گئے ہیں، مسلمانوں نے شہر کا محاصرہ کر لیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی بیسان کے اندر ہڑبونگ مچ گئی۔ ان لوگوں میں سے کوئی بھی قلعے سے باہر نہیں جا سکتا تھا، دروازے بند ہو چکے تھے۔ وہ اب اندر ہی چھپنے کی کوشش کر رہے تھے۔ درہم و دینار اور سونا وغیرہ گھروں کے فرشوں میں دبانے لگے۔ رومی فوج قلعے کی دیواروں پر اور برجوں میں جا کھڑی ہوئی۔